राइट टू नो या राइट टू इंफॉर्मेशन को अब एक बुनियादी हक के तौर पे तस्लीम कर लिया गया है। बड़ा इफेक्टिव लॉ ये बना है, सिटीजन्स को एम्पावर कर रहा है। जो मुझे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड थे वो विद इन 45 डेज में मुझे मिल गए। कमिश्नर साहब को उन्होंने हमारी बात सुनी, बाकायदा हमें लेके दी इन्फॉर्मेशन। को ये डायरेक्शन दे दी कि 31 को जो है ना ये ऑर्डर जो है ना ये लेके आएंगे, अगर नहीं देंगे तो अगले 3 दिन के अंदर अंदर फिर इनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। बिलाशुबा आर्टिकल 19A जो कि फंडामेंटल राइट्स का चैप्टर का हिस्सा है कि राइट टू नो या राइट टू इंफॉर्मेशन को अब एक बुनियादी हक के तौर पे तस्लीम कर लिया गया है और इस हक की इम्प्लीमेंटेशन के लिए आवाम तक पब्लिक इंफॉर्मेशन को मुहैया करने को यकीनी बनाने के लिए दी पंजाब ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इंफॉर्मेशन प्रोमलगेट किया गया और इस लॉ के अंडर हमारा पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन कायम किया गया। पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन गो 2014 से कायम है, लेकिन मौजूदा हुकूमत जिसकी सरबराही इमरान खान साहब कर रहे हैं वो इस कानून को बहुत ज़्यादा मौसर तरीके से नाफज करना चाहते हैं। लिहाजा पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन की कारकर्दगी मौजूदा हुकूमत के साथ बहुत ज़्यादा फ़ाल हो गई है। चूँकि पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन अपनी स्ट्रेंथ और अपना मैंडेट इस लॉ से ड्राइव करता है, तो इस लॉ का बुनियादी मकसद आवाम को एक शफाफ हुकूमत का निज़ाम यकीनी बनाता है और इसके लिए उनको पब्लिक इंफॉर्मेशन या अवामी अहमियत के किसी भी इंफॉर्मेशन मुहैया किए जाने को यकीनी बनाता है। और इसका बाकायदा एक इस लॉ के अंदर एक निज़ाम है कि सबसे पहले शिकायत कुनिंदा जो है मुतलका पब्लिक बॉडी या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को दरख्वास्त देगा, उसका एक मखसूस पीरियड है 14 दिन। अगर उसके अंदर उसको वहाँ से ना मिले तो पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन के पास बाकायदा दरख्वास्त अपील की शक्ल में दायर करेगा, जिसमें पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन फौरी तौर पे एक उसको एग्जामिन करके डायरेक्टिव जारी करता है और बाज़ केसेस को हेयरिंग पे भी सुना जाता है, डिसाइड किया जाता है और इस अमर को यकीनी बनाया जाता है कि 30 दिन के अंदर अंदर इंफॉर्मेशन कमीशन ऐसी इंफॉर्मेशन सिटीजन्स को मुहैया करे। मैं समझता हूँ कि ये कानून कंपैरेटिवली नया है और बड़ा इफ़ेक्टिव लॉ ये बना है, सिटीजन्स को एम्पावर कर रहा है। बेसिक पर्पस तो ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर करना है, ट्रांसपेरेंसी जो है वो इससे इंश्योर हो रही है और बड़ा इफेक्टिव लॉ है। किसी भी पाकिस्तानी शहरी को ये इख्तियार देता है कि वो किसी सरकारी इदारे से, किसी सरकारी दफ्तर से किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन जो कि किसी प्रोजेक्ट से रिलेटेड हो, किसी ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड हो, उसके फाइनेंसेस से, ह्यूमन रिसोर्स या किसी और एस्पेक्ट के बारे में हो, तो वो वहाँ से इंफॉर्मेशन जो है वो ले सकता है। अवाम की फलाह व बहबूद के लिए कुछ कागजात हैं, उनके लिए हमने अप्लाई किया। जब हम लोग जस्टिस साहब के पास आए और जस्टिस साहब का हमारे साथ अच्छा रवैया था, कमिश्नर साहब को उन्होंने हमारी बात सुनी, बाकायदा हमें लेके दी इन्फॉर्मेशन, अच्छा रहा एक्सपीरियंस। इसके इतलाक में और इसकी इम्प्लीमेंटेशन में जो मसाइल हैं उनको अगर दूर किया जाए तो ये ज़्यादा मुफीद हो सकता है। राइट टू इन्फॉर्मेशन में आज मेरी पेशी थी। मैंने एक एप्लीकेशन दी थी कि मुझे सिंडिकेट्स के जो है ना मिनट्स नहीं दिए जा रहे KEMC वालों से, तो उसके लिए उन्हें भी कॉल किया, मुझे भी कॉल किया और ये मुझे बड़ा अच्छा लगा कि फ़र्स्ट हियरिंग पे ही उन्होंने ना कुछ चीज़ें इमीडिएटली डिसाइड कर दी और इनको ये डायरेक्शन दे दी कि 31 को जो है ना ये ऑर्डर जो है ना ये लेके आएंगे, अगर नहीं देंगे तो अगले 3 दिन के अंदर अंदर फिर इनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। मैं इस चीज़ को अप्रिशिएट करता हूँ कि इतनी रैपिडली और इतनी क्विक डिसीजन है और इससे मेरा ख्याल है कि बहुत से लोगों के मसाइल हल हो रहे हैं। यहाँ कुछ डिपार्टमेंट रिलेटेड
انفارمیشن ڈیمانڈ کی گئی تھیں تو وہ ہم نے سپلائی کر دی ہیں. تو انفیکٹ اٹس اے ونڈرفل انسٹیٹیوشن اینڈ یہ لوگوں کے لیے رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت جو انفارمیشن ڈیمانڈ کی جاتی ہیں وہ ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ سپلائی کر دیتے ہیں. ایک بندے نے انفارمیشن مانگی تھی جو کہ ڈیلے ہوئی, اس نے پھر ادھر کمپلینٹ کی, کمپلینٹ کے سلسلے میں آیا تھا اور نیکسٹ ویک انشاءاللہ ہم ان کو یہ دے دیں گے. جو کہ پنجاب یونیورسٹی کا ایک ادارہ ہے اور وہاں پر میں نے جو ہے وہ 3 سال جو ہے وہ کانٹریکٹ پہ کام کیا, اور اس سے پہلے کا میرا ریکارڈ تھا جو میں نے 2004 میں اپلائی کیا تھا یونیورسٹی میں, اور 2006 میں میرا 26 جنوری 2006 کو انٹرویو ہوا تھا اور اس میں مجھے پولیٹیکلی وکٹمائز کیا گیا تھا. یہاں پہ میں نے اپلیکیشن دی اور 2017 میں نے اپلیکیشن دی تھی 9 نومبر کو یونیورسٹی کے اندر. تب انہوں نے مجھے ریکارڈ نہیں دیا یونیورسٹی والوں نے. پھر میں دوبارہ ان کے پاس کمپلین جب لے کر آئی تو انہوں نے جب ان کی طرف سے کمپلین کی تو پھر مجھے ود ان منتھ جو ہے وہ کچھ ریکارڈ مل گیا تھا, کچھ انہوں نے پھر ہائیڈ کر لیا, نہیں دیا مجھے. پھر دوبارہ انہوں نے, میں 4 بار میری ہیئرنگس ہوئی یہاں پہ, اور یہاں پہ کمشنر صاحب نے اور ان کے ساتھ جو اسسٹنٹ کمشنر صاحب ہیں انہوں نے میرے ساتھ ایسے تعاون کیا, مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ یہ کمشنر صاحب نہیں ہیں, یہ ایک خادم کی طرح سے میرا کام کر رہے ہیں, اور اللہ بھی میرے کام کو ہیلپ کر رہا تھا اور ان کی طرف سے بھی مجھے ہیلپ مل رہی تھی. اور مجھے اتنی امید پیدا ہوگی, اتنا ریکارڈ مجھے مل گیا, کوئی لائر میرا کیس نہیں پکڑ رہا تھا کیونکہ میرے پاس کچھ تھا ہی نہیں. ہماری جو کشتی ہے اس کا جو نا ٹھیکہ ضلع کونسل جو نا لیتی تھی, اور ضلع کونسل کے جو بھی آدمی ٹھیکہ لیتے تھے وہ ہڈن لیتے تھے. میں نے اپلیکیشن متعدد بار جو ہے نا ضلع کونسل میں لکھی لیکن انہوں نے کسی قسم کا کوئی جواب نہیں دیا. وہ اپلیکیشن دینے کے بعد میں پنجاب انفارمیشن آفس میں جو ہے نا اپلیکیشن دی. اپلیکیشن دینے کے بعد پنجاب انفارمیشن کمیشن کے چیف کمشنر صاحب سے ملا تو چیف کمشنر صاحب نے اتنا ہماری مدد کی کہ میں سوچ ہی نہیں سکتا کہ اتنا جو ہے نا آفیسر جو ہے نا مدد کرتے ہیں. جس سے جو ہے نا یہ ہے کہ پتن شہرالتان تحصیل جتوئی کا جو ہے نا ہمیں ڈیٹا مل گیا ہے جس میں فی سواری جو ہے نا 20 روپے ہے, جبکہ وہاں جو ہے نا 40 روپے فی سواری جو ہے نا لیا جاتا ہے. تو یہ تمام چیزیں, یہ تمام انفارمیشن جو ہمیں ملی ہے وہ پنجاب انفارمیشن آفس کے تھرو ملی ہیں, اور میں بے حد شکر گزار ہوں. اور موجودہ گورنمنٹ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ادارے کو زیادہ سے زیادہ فعال بنائیں تاکہ عام آدمی کو جو ہے نا گورنمنٹ اداروں سے جو ہے نا یہ معلومات کی جو ہے نا رسائی آسانی کے ساتھ مل سکے. میں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں تقریباً 6 to 7 منتھ جو ہے میں نے اس پہ دھکے کھا کے اور ان سے ریکویسٹ کر کے کہ میرے ڈاکومنٹس دیں. ایک دوست نے مجھے مشورہ دیا رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ فارم کا. جب میں ادھر آیا اور میں نے سارا یہ اس آفس میں آ کے ملاقات ہوئی, یہاں کے سربراہان ہیں, اور میرا دل بہت خوش ہوا. جو پچھلی مایوسی تھی وہ بالکل ختم ہو گئی, اور اس میں یہ ہوا کہ جو مجھے ڈاکومنٹس ریکوائرڈ تھے وہ ود ان 45 ڈیز میں مجھے مل گئے. اس ڈپارٹمنٹ نے میرے ساتھ ایسا ایٹیٹیوڈ کیا, اور ایک عام شہری کے ساتھ کیسا کرتے ہوں گے. تو میں بہت شکر گزار ہوں اس ڈپارٹمنٹ کا اور اس ڈپارٹمنٹ کے جو سربراہان ہیں ان کا, اور دل سے دعا گو ہیں ہم لوگ کہ ایک عام شہری کی جو رسائی ہے وہ آسان ہو گئی ہے. کوئی لیگل اپنا چیز لینا چاہے تو اس کو بآسانی بر وقت مل سکتی ہے.